इंतखाबात के बाद सबकी नजरें तो नताइज पर होती हैं, कौन जीता, कौन हारा, हुकूमत किसकी बनी, ये सब बातें होती हैं। जी बिल्कुल। लेकिन हमने कभी ये सोचा है कि इन नताइज की बुनियाद यानी वो पोलिंग का दिन, वो अमल कितना अहम और पेचीदा होता है, खास तौर पर जब ग्राम पंचायत की सतह पर इलेक्शन हो? ये आपने बहुत दिलचस्प नुक्ता उठाया है। हम अक्सर बड़ी कवरेज देखते हैं, कौमी असेंबली या सूबाई की, जी लेकिन जमहूरियत की असल जड़ तो यही निचली सतह है। सही। और यहाँ जो वोटिंग का अमल है वो लगता तो सीधा साधा है, मगर उसके पीछे एक पूरा सिस्टम काम कर रहा होता है। मकसद हर वोट की राजदारी, उसकी हिफाजत और शफाफियत। बिल्कुल। और इसी सिस्टम को, इसी की गहराई को समझने के लिए आज हम एक खास दस्तावेज देख रहे हैं। यह है दिसंबर 2023 की ताज़ा तरीन प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैंडबुक। ये खास तेलंगाना ग्राम पंचायत इलेक्शंस के लिए बनी है। अच्छा, तो ये वो गाइड बुक है जो पोलिंग स्टेशन के इंचार्ज यानी प्रिजाइडिंग ऑफिसर पीओ साहब को मिलती है। जी तो इसमें तो फिर पोलिंग बूथ के अंदर जो भी होता है, छोटे से छोटा काम, कानून, तरीका, सब लिखा होगा। ये तो एक तरह से पोलिंग डे का मैनुअल हो गया। हाँ बिल्कुल, एक मुकम्मल नक्शा है ये। तो आज का हमारा मिशन यूं समझ लें ये है कि एक आम शहरी का वोट पड़ने तक कितनी बारीक बीनी, कितनी सख्ती, कितनी एहतियात बरती जाती है, और इस सब में पीओ का रोल कितना अहम है। चलें तो फिर इस हैंडबुक की मदद से पोलिंग स्टेशन के अंदर चलते हैं। सबसे पहले तो पोलिंग शुरू होने से भी पहले की तैयारी। पीओ और उनकी टीम कब पहुंचती है, स्टेशन कैसे तैयार होता है? हैंडबुक कहती है कि पीओ और उनके असिस्टेंट पोलिंग ऑफिसर्स यानी एपीओज आमतौर पर या तो पोलिंग से एक दिन पहले शाम को पहुंच जाते हैं या फिर पोलिंग की सुबह सवेरे। अच्छा। और टीम का साइज भी वोटर्स की तादाद पर होता है। जैसे अगर 600 से ज़्यादा वोटर्स हैं तो शायद अमला ज़्यादा हो ताकि काम आसानी से हो। और वहां पहुंचकर पहला काम क्या होता होगा? जाहिर है स्टेशन को सेट करना। हैंडबुक में लेआउट पर यानी नक्शे पर काफी जोर है, उसकी क्या वजह है? देखें, लेआउट सिर्फ जगह का इंतजाम नहीं है, ये वोटिंग के अमल की शफाफियत और आसानी से जुड़ा है। साफ दाखिली और खारिजी रास्ते हों ताकि भीड़ ना हो, कोई गड़बड़ ना हो। सही। अगर हो सके तो मर्दों और खवातीन की अलग कतारें। और सबसे अहम चीज, वोटिंग कंपार्टमेंट, वो पर्दे वाली जगह जहां वोटर बिल्कुल अकेले में मेहर लगाता है, ये लाजमी है। और ये भी बहुत अहम है कि पोलिंग एजेंट्स कहाँ बैठेंगे, मतलब जो उम्मीदवारों के नुमाइंदे होते हैं। हाँ, उनकी जगह। हैंडबुक कहती है कि उन्हें ऐसी जगह बिठाएं जहां से वो आने वाले वोटर को पहचान तो सकें, लेकिन वो ये ना देख पाएं कि वो अंदर पर्दे में किसको मेहर लगा रहा है। ये बड़ा नाजुक तवाजुन है। पीओ को ये सब सेट करना होता है। बिल्कुल। पीओ की चेकलिस्ट तो लंबी होती होगी। लाइट, पंखे, फर्नीचर, वोटर लिस्ट, बैलेट बॉक्स, वो इनमिसिम स्याही, मेहरें, सारे जरूरी फॉर्म्स। जी, हर चीज चेक करनी होती है। और सबसे नाजुक चीज, बैलेट पेपर्स और बैलेट बॉक्स, उनकी तैयारी कैसे होती है? पोलिंग शुरू होने से बिल्कुल पहले पीओ सब एजेंटों को बुलाता है। उनके सामने खाली बैलेट बॉक्स खोल कर दिखाया जाता है। ये देखें जी, बिल्कुल खाली है। ये एतमाद बनाने का पहला कदम है। अच्छा। फिर उसे सील किया जाता है, और एजेंट अगर चाहें तो वो भी अपनी सील, अपनी मोहरें लगा सकते हैं ताकि बाद में कोई शक ना रहे। जबरदस्त। ये तो हुई बॉक्स की बात। बैलेट पेपर्स का क्या? इनके साथ क्या खासियत होती है? हर बैलेट पेपर जो वोटर को देना है, उसकी पुष्ट पर मतलब उल्टी तरफ पीओ अपने दस्तखत करता है, और साथ में उस पोलिंग स्टेशन की एक खास मोहर होती है, इम्तियाजी निशान वाली, वो लगाता है। अच्छा, दस्तखत भी और मेहर भी? जी, दोनों लाजमी हैं। उनके बगैर वोट गिना नहीं जाएगा। ये एक तरह से बैलेट पेपर को ऑफिशियल बनाता है कि ये इसी पोलिंग स्टेशन का है। दस्तखत और मेहर दोनों लाजिम। अच्छा, हैंडबुक में बैलेट पेपर बुक्स को शफल करने का भी जिक्र है। ये क्यों करते हैं? हाँ, ये बज़ाहिर छोटी सी बात लगती है, लेकिन वोट की राजदारी के लिए ये बहुत ज़रूरी है। बैलेट पेपर्स की जो कॉपियां या पैड्स होते हैं, उन्हें वोटर्स को देने से पहले आपस में अच्छी तरह मिक्स कर देते हैं, शफल करते हैं। इसका फायदा? अगर पेपर्स एक तरतीब से दिए जाएं, सीरियल नंबर के हिसाब से, तो बाहर बैठे एजेंट या कोई भी अंदाजा लगा सकता है कि फलां वोटर को तकरीबन कौन से नंबर वाला बैलेट पेपर मिला होगा। ओह।
شفلنگ سے یہ ترتیب ٹوٹ جاتی ہے. پھر یہ پتہ لگانا ناممکن ہو جاتا ہے کہ کس کا ووٹ کون سا ہے. اس سے ووٹر پر جو ایک ممکنہ دباؤ ہو سکتا ہے نا، وہ ختم ہو جاتا ہے. واقعی یہ تو بڑی گہری سوچ ہے. اچھا جی، اب اسٹیشن تیار، باکس سیلڈ، پیپرز پر دستخط اور مہر بھی لگ گئی، شفل بھی ہو گئے. اب ووٹر اندر آتا ہے. پہلا سامنا کس سے ہوتا ہے؟ ووٹر قطار سے گزر کر سب سے پہلے پہنچتا ہے پہلے اسسٹنٹ پولنگ آفیسر یعنی APO1 کے پاس. ان کا کام ہے ووٹر کی شناخت چیک کرنا. ووٹر اپنا شناختی کارڈ، جسے ایپک کہتے ہیں، یا الیکشن کمیشن کی منظور شدہ کوئی اور فوٹو والی دستاویز جیسے آدھار، پاسپورٹ، ڈرائیونگ لائسنس، وہ دکھاتا ہے. یہاں کبھی کبھی اعتراض بھی تو ہو جاتا ہے. اگر کوئی ایجنٹ کہہ دے کہ بھئی یہ ہمارا ووٹر نہیں لگتا یا اس کی شناخت ٹھیک نہیں ہے، اسے چیلنج کہتے ہیں نا؟ جی ہاں، یہ چیلنج کا حق ایجنٹس کے پاس ہوتا ہے. اگر کسی ایجنٹ کو شک ہے تو وہ PO کے پاس جا کر ووٹر کی شناخت کو چیلنج کر سکتا ہے. اس کے لیے اسے ایک چھوٹی سی فیس، شاید 5 روپے جمع کرانی ہوتی ہے. فیس بھی؟ جی، یہ اس لیے تاکہ لوگ بلا وجہ ہر ایک کو چیلنج نہ کرتے پھریں. اچھا. تو چیلنج ہونے پر کیا ہوتا ہے؟ ووٹر کو روک دیتے ہیں؟ فوراً نہیں. PO اس ووٹر سے کچھ بنیادی سوال پوچھتا ہے، نام، والد یا شوہر کا نام، پتہ وغیرہ، جو ووٹر لسٹ میں لکھا ہوتا ہے، اس سے ملاتا ہے. ہاں، اگر PO کو تسلی ہو جائے کہ ہاں یہ وہی بندہ ہے تو اسے ووٹ ڈالنے کی اجازت مل جاتی ہے. لیکن اگر جواب ٹھیک نہ ہو یا ووٹر اپنی شناخت ثابت نہ کر پائے تو پھر اسے روکا جا سکتا ہے. اور اگر لگے کہ کوئی جان بوجھ کر غلط بیانی کر رہا ہے، کسی اور کا ووٹ ڈالنے آیا ہے، تو PO پولیس کو بھی کہہ سکتا ہے. یعنی PO کے پاس اختیار ہے. اچھا، شناخت ہو گئی، اس کے بعد آتا ہے وہ مشہور زمانہ ان مٹ سیاہی کا مرحلہ. بالکل. یہ کام عام طور پر دوسرے اسسٹنٹ پولنگ آفیسر APO2 کا ہوتا ہے. وہ ووٹر کے بائیں ہاتھ کی شہادت کی انگلی پر، لیفٹ انڈیکس فنگر. جی، لیفٹ انڈیکس فنگر پر ناخون کے اوپر سے لے کر پہلے جوڑ تک وہ سیاہی لگاتا ہے. یہ ایک سٹینڈرڈ ہے، پورے ملک میں ایک جیسا. اور مقصد تو ظاہر ہے کہ کوئی دوبارہ ووٹ نہ ڈال سکے. کیا سیاہی لگتے ہی بیلٹ پیپر مل جاتا ہے؟ تقریباً. سیاہی لگانے کے بعد وہی APO2 دو اور کام کرتا ہے. ایک تو اس کے پاس ووٹر لسٹ کی ایک خاص کاپی ہوتی ہے، اسے مارکڈ کاپی کہتے ہیں. اس میں ووٹر کے نام کے آگے نشان لگاتا ہے کہ یہ ووٹ ڈالنے آ گیا ہے. ٹھیک ہے. دوسرا، بیلٹ پیپر کے ساتھ ایک چھوٹا سا حصہ جڑا ہوتا ہے، اسے کاؤنٹر فائل کہتے ہیں. یہ بیلٹ پیپر کا ریکارڈ رکھنے والا حصہ ہے. کاؤنٹر فائل، اس کا کیا مقصد ہے؟ یہ سمجھیں کہ بیلٹ پیپر کی رسید ہے. اس پر APO2 ووٹر کا سیریل نمبر لکھتا ہے اور ووٹر سے اس پر دستخط یا انگوٹھے کا نشان لیتا ہے. اوہ، یہ ثبوت ہے کہ ووٹر نے بیلٹ پیپر وصول کر لیا ہے. اور اگر کوئی ووٹر اس کاؤنٹر فائل پر سائن کرنے یا انگوٹھا لگانے سے انکار کر دے تو قانون کہتا ہے کہ اسے بیلٹ پیپر نہیں دیا جا سکتا. اچھا، تو یہ دستخط یا نشان لازمی ہے. اس کے بعد فائنلی بیلٹ پیپر ہاتھ میں؟ جی ہاں. APO2 احتیاط سے تہہ کیا ہوا بیلٹ پیپر ووٹر کو دیتا ہے. ووٹر اسے لے کر سیدھا جاتا ہے ووٹنگ کمپارٹمنٹ میں. اندر جا کر وہاں وہ بیلٹ پیپر کھولتا ہے. اس پر امیدواروں کے نام، ان کے نشان بنے ہوتے ہیں. ووٹر اپنی پسند کے امیدوار کے نشان کے سامنے وہاں جو ربڑ کی مہر پڑی ہوتی ہے، عموماً تیر کے نشان والی، وہ لگاتا ہے. ٹھیک. اہم یہ ہے کہ مہر صاف طور پر نشان کے لیے جو جگہ بنی ہے اسی پر لگے، دو نشانوں کے بیچ میں نہ لگے یا کہیں اور نہ لگے. اور مہر لگانے کے بعد اسے طے کرنے کا بھی کوئی خاص طریقہ ہے؟ ہاں، ہینڈ بک میں لکھا ہوتا ہے کہ مہر لگانے کے بعد بیلٹ پیپر کو احتیاط سے طے کرے، عام طور پر پہلے لمبائی میں پھر چوڑائی میں. مقصد یہ ہے کہ گیلی سیاہی پھیل کر کسی اور جگہ نہ لگ جائے ورنہ ووٹ خراب ہو سکتا ہے. سمجھ گیا. طے کر کے پھر طے شدہ بیلٹ پیپر لے کر ووٹر کمپارٹمنٹ سے باہر آتا ہے اور وہاں جو بیلٹ باکس رکھا ہوتا ہے پولنگ آفیسر کی موجودگی میں اس میں اپنا ووٹ ڈال دیتا ہے. لیجئے، ووٹنگ کا عمل مکمل ہو گیا. یہ تو ہوا سٹینڈرڈ عمل. لیکن جمہوریت تو سب کے لیے ہے. ان ووٹرز کا کیا جو نابینا ہیں یا شاید کسی جسمانی معذوری کی وجہ سے خود مہر نہ لگا سکتے ہوں؟ بہت اہم سوال ہے. ہینڈ بک میں اس کا بھی انتظام ہے. ایسے ووٹرز اپنے ساتھ ایک ساتھی یعنی کمپینین لا سکتے ہیں. اچھا، اب سے مہر لگانے میں مدد کر سکتا ہے. یہ تو بہت اچھی سہولت ہے. اب ایک اور خاص صورتحال، ٹینڈرڈ ووٹ. یہ کیا چیز ہے اور کب ہوتا ہے ایسا؟
टेंडर्ड वोट की नौबत तब आती है जब कोई वोटर वोट डालने आए और पता चले कि मार्क्ड कॉपी में उसके नाम के आगे तो पहले ही निशान लगा हुआ है, यानी कोई उसका वोट डालकर जा चुका है। ओह, ये तो गड़बड़ है। बिल्कुल। ऐसी सूरत में वोटर पीओ को बताता है। पीओ फिर से उसकी शनाख्त की सख्त तस्दीक करता है। अगर पीओ को पूरी तसल्ली हो जाए कि हाँ भाई यही असल वोटर है और उसका वोट गलती से या जानबूझकर कोई और डाल गया है, तो वो उसे एक खास बैलेट पेपर जारी करता है। उसे कहते हैं टेंडर्ड बैलेट पेपर। क्या ये भी बैलेट बॉक्स में जाता है? नहीं, यही फर्क है। वोटर उस टेंडर्ड बैलेट पेपर पर अपनी मर्जी से वोट डालता है, उसे तय करता है, लेकिन उसे बैलेट बॉक्स में नहीं डालता। वो उसे वापस पीओ को दे देता है। पीओ उसे एक अलग लिफाफे में डालकर सील कर देता है, जिस पर लिखा होता है टेंडर्ड वोट्स। तो इस वोट का क्या होता है? गिनती में आता है? आम गिनती में ये शामिल नहीं होता, क्योंकि उस वोटर के नाम का एक वोट तो पहले ही बॉक्स में जा चुका है ना। हाँ। लेकिन अगर इलेक्शन के नतीजे पर कोई झगड़ा हो, कोई केस अदालत में जाए, तो अदालत हुक्म दे सकती है कि उन टेंडर्ड वोट्स के लिफाफों को खोलकर देखा जाए। ये एक तरह का सेफ्टी नेट है। यानी ये रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाता है। अच्छा, एक और सूरत हाल, अगर कोई वोटर बैलेट पेपर ले तो ले, लेकिन फिर कहे कि मैंने वोट नहीं डालना। ऐसा भी हो सकता है। अगर कोई वोटर बैलेट पेपर लेने के बाद फैसला करे कि उसे वोट नहीं डालना, तो उसे वो बैलेट पेपर बगैर मोहर लगाए, बगैर तय किए वापस पीओ को देना होता है। पीओ इस बैलेट पेपर पर लिखता है रिटर्न्ड एंड कैंसल्ड, यानी वापस और मनसूख शुदा, और उसे भी एक अलग लिफाफे में डालकर महफूज कर लेता है। उसका भी हिसाब रखा जाता है। ये सब तो वोटिंग के अलग अलग पहलू हो गए। अब जरा पोलिंग स्टेशन के माहौल की, नज्म ज़ब्त की बात करें। इतने सारे लोग होते हैं, मुख्तलिफ पार्टियों के एजेंट, वहाँ अमन कैसे रहता है? इसकी बुनियादी जिम्मेदारी पीओ की है। हैंडबुक साफ कहती है कि पोलिंग स्टेशन के 100 मीटर के दायरे में कोई इंतखाबी मुहिम नहीं चल सकती, कोई नाराबाजी नहीं, वोटर से पूछगश्त या उन्हें मुतासिर करने की कोशिश, ये सब सख्ती से मना है। 100 मीटर का दायरा? जी, ताकि वोटर बगैर किसी दबाव के आकर वोट डाले। और स्टेशन के अंदर? अंदर भी उसूल हैं। मोबाइल फोन इस्तेमाल नहीं करना, सिगरेट नहीं पीनी। अगर कोई शख्स शोर मचाए, खलल डाले, अमले के काम में मुदाखलत करे, तो पीओ को इख्तियार है कि वो स्टेशन से बाहर निकाल दे। जरूरत पड़े तो पुलिस की मदद भी ले सकता है। और अगर खुदा न खास्ता हालात बहुत ख़राब हो जाएं, जैसे बूथ कैप्चरिंग की कोशिश हो, कोई फसाद हो जाए या कोई कुदरती आफत आ जाए? देखिए, ऐसी किसी भी संगीन सूरत हाल में पीओ का पहला काम है फौरन पोलिंग रोक देना। फौरन? जी, फौरन। इसके बाद वो सारी सूरत हाल की रिपोर्ट बनाकर अपने रिटर्निंग ऑफिसर यानी आरओ को और इलेक्शन कमीशन को भेजता है। फिर आगे क्या करना है, पोलिंग मुलतवी करनी है, मनसूख करनी है या इसी दिन बाद में दोबारा शुरू करनी है, ये फैसला इलेक्शन कमीशन करता है। पीओ सिर्फ उनकी हिदायत पर अमल करता है। ठीक है, चलें फर्ज करें दिन खैरियत से गुजरा, पोलिंग का वक्त खत्म हो गया, शाम के 5 बज गए, लेकिन कतार में अब भी लोग खड़े हैं, उनका क्या होगा? कानून ये कहता है कि जो भी वोटर मुकर्ररा वक्त पर पोलिंग स्टेशन के अहाते में मौजूद था, उससे वोट डालने का हक है। पीओ क्या करता है कि कतार के आखिरी आदमी से शुरू करके पीछे की तरफ आते हुए सबको नंबर वाली पर्चियां देता है। स्लिप्स? अच्छा, स्लिप्स देता है? जी। जिन लोगों के पास वो स्लिप होती है, वो सब अपना वोट डालते हैं, चाहे 5 बजे के बाद कितना ही वक्त क्यों ना लग जाए। जब आखिरी स्लिप वाला वोटर भी वोट डाल ले तब पीओ बाकायदा ऐलान करता है कि पोलिंग खत्म हो गई है, और ऐलान के फौरन बाद पहला काम ये होता है कि बैलेट बॉक्स का जो सुराख है जहां से वोट डालते हैं, उसे सील कर दिया जाता है। एजेंट्स चाहें तो सील पर भी अपनी मोहरें लगा सकते हैं। बॉक्स सील हो गया, अब सारा सामान पैक करना है? हाँ, लेकिन पैक करने से पहले एक बहुत ही अहम और मेहनत वाला काम बाकी है। वो है बैलेट पेपर अकाउंट तैयार करना। ये फॉर्म 25 कहलाता है। बैलेट पेपर अकाउंट, इसमें क्या होता है? इसमें आप यूं समझें, हर एक बैलेट पेपर का हिसाब देना होता है। पीओ को कल कितने बैलेट पेपर मिले थे, इनमें से कितने इस्तेमाल हुए यानी वोटर्स को दिए गए, कितने इस्तेमाल नहीं हुए यानी बच गए, कितने टेंडर्ड वोट के तौर पर इस्तेमाल हुए, कितने वापस किए गए ये मनसूख हुए, कितने गलती से खराब हो गए मतलब स्पॉइल्ट हो गए। इन सब का टोटल कल मिले हुए बैलेट पेपर्स के बराबर आना चाहिए।
ایک ایک پیپر کا حساب۔ او خدایا، یہ تو بڑا میٹیکولس کام لگتا ہے، ذرا سی بھی غلطی نہیں ہو سکتی۔ بالکل، یہ حساب بہت احتیاط سے بنتا ہے اور اس کا بالکل ٹھیک ہونا لازمی ہے۔ یہ شفافیت کی بنیاد ہے۔ جب یہ تیار ہو جاتا ہے تو پی او اور وہاں موجود تمام ایجنٹ اس پر دستخط کرتے ہیں، اور اہم بات یہ کہ اس اکاؤنٹ کی ایک کاپی ہر ایجنٹ کو بھی دی جاتی ہے۔ اچھا، ایجنٹوں کو بھی کاپی ملتی ہے؟ یہ واقعی شفافیت ہے۔ اکاؤنٹ بن گیا، اب آخری مرحلہ کیا ہے؟ اب ہوتی ہے تمام چیزوں کی پیکنگ اور سیلنگ۔ وہ استعمال شدہ ووٹر لسٹ، مارکڈ کاپی، جو بیلٹ پیپر استعمال نہیں ہوئے وہ، ٹینڈرڈ ووٹوں والا لفافہ، منسوخ شدہ بیلٹس والا لفافہ، بیلٹ پیپر اکاؤنٹ، یہ سب الگ الگ خاص لفافوں میں ڈالے جاتے ہیں اور ہر لفافے کو سیل کیا جاتا ہے۔ آپ نے خاص لفافوں کا ذکر کیا۔ ہینڈ بک میں اسٹیچوٹری اور نان اسٹیچوٹری کورز کی بات بھی ہے، ان میں کیا فرق ہے؟ ہاں، یہ ایک اہم تقسیم ہے۔ اسٹیچوٹری کورز یعنی قانونی لفافوں میں وہ ساری دستاویزات جاتی ہیں جو براہ راست ووٹنگ اور گنتی سے متعلق ہیں اور قانونی طور پر بہت اہم ہیں، جیسے مارکڈ ووٹر لسٹ، بیلٹ پیپر اکاؤنٹ، ٹینڈرڈ ووٹ وغیرہ۔ ان کی حفاظت سب سے زیادہ ضروری ہے۔ ٹھیک۔ نان اسٹیچوٹری کورز یعنی غیر قانونی لفافوں میں باقی چیزیں جیسے انتظامی فارمز، بچا ہوا سامان وغیرہ رکھا جاتا ہے۔ سیل تو سب کچھ ہوتا ہے، لیکن قانونی اہمیت کے لحاظ سے یہ فرق رکھا جاتا ہے۔ سمجھ گیا۔ اس کے علاوہ پی او اپنی ایک ڈائری بھی لکھتا ہے جس میں دن بھر کے خاص واقعات اگر کوئی ہوں وہ نوٹ کرتا ہے۔ بالکل، وہ ڈائری ایک سرکاری ریکارڈ بن جاتی ہے۔ اب جب سب کچھ سیل شدہ بیلٹ باکس، سیل شدہ لفافے تیار ہو جاتا ہے، تب پی او اور ان کی ٹیم یہ سارا سامان لے کر نکلتی ہے مقررہ ریسیپشن سینٹر کی طرف۔ ریسیپشن سینٹر؟ جی ہاں، یہ وہ جگہ ہوتی ہے جہاں علاقے کے تمام پولنگ اسٹیشنوں سے سامان وصول کیا جاتا ہے۔ وہاں آر او یا ان کے نمائندے ہوتے ہیں۔ پی او یہ سارا سامان ان کے حوالے کرتا ہے، باقاعدہ چیک کروا کے، اور پھر رسید لیتا ہے۔ جب وہ رسید مل جاتی ہے تب جا کر ان کی وہ لمبی اور مشکل ڈیوٹی مکمل سمجھی جاتی ہے۔ سن کر ہی اندازہ ہو رہا ہے، مطلب ایک گرام پنچایت کا الیکشن بھی، جسے ہم شاید بہت سادہ سمجھتے ہوں، اسے ٹھیک ٹھاک، شفاف اور منظم طریقے سے کروانے کے لیے کتنا بڑا، کتنا باریک بین نظام، کتنے قانون، کتنا عملہ، اور ان سب کی کتنی محنت، کتنی ایمانداری اور توجہ چاہیے۔ واقعی وہ بیلٹ پیپرز کی شفلنگ جیسی چھوٹی سی بات سے لے کر امٹ سیاہی کے اصول پر سختی، ایجنٹوں کی موجودگی اور ان کے حقوق جیسے وہ چیلنج کر سکتے ہیں، اکاؤنٹ کی کاپی لے سکتے ہیں، پھر ٹینڈرڈ ووٹ جیسے حفاظتی طریقے، اور آخر میں وہ بیلٹ پیپر اکاؤنٹ کا ایک ایک پائے کا حساب۔ ہر قدم پر شفافیت، رازداری اور جواب دہی کو یقینی بنانے کی کوشش ہے۔ اور اس سارے عمل کے بالکل مرکز میں پریزائڈنگ آفیسر کا کردار ہے۔ غیر جانبدار رہنا، قانون پر عمل کروانا، موقع پر فیصلے لینا، پوری ٹیم کو ساتھ لے کر چلنا، یہ آسان کام نہیں ہے۔ بالکل نہیں۔ یہ پورا نظام، عملے کا تعاون، ایجنٹوں کی نگرانی، یہ سب مل کر ہی اس عمل کو بھروسے کے قابل بناتے ہیں۔ یہ سمجھنا کہ جمہوریت صرف ایک بڑا آئیڈیا نہیں ہے، بلکہ یہ زمین پر ہزاروں لوگوں کی محنت، ان کی لگن اور قوانین کی پابندی سے چلتی ہے، یہ اپنے آپ میں ایک اہم سبق ہے۔ تو شاید اگلی بار جب ہم ووٹ ڈالنے جائیں تو ہمیں یہ یاد رہے کہ ہمارے اس ایک ووٹ کو محفوظ بنانے، خفیہ رکھنے اور گنتی تک پہنچانے کے لیے پردے کے پیچھے کتنی محنت ہو رہی ہے۔ یہ صرف اپنا حق استعمال کرنا نہیں، بلکہ اس پورے نظام اور اس میں شامل لوگوں کی محنت کا احترام بھی ہے۔ بہت خوب کہا آپ نے۔ یہ عمل ہی ہمارے جمہوری حق کی عملی شکل ہے۔ آخر میں ایک سوال میرے ذہن میں آ رہا ہے۔ یہ نظام بلا شبہ بہت تفصیلی ہے، بہت جامع ہے، لیکن کیا بطور ووٹر ہمارے پولنگ اسٹیشن کے تجربے میں مزید بہتری کی کوئی گنجائش ہو سکتی ہے؟ یہ ایک سوچ ہے جس پر غور کیا جا سکتا ہے۔